अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस्लामिक चैनल में आप सबका खैर मकदम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने सूरह फातिहा की शुरुआती 2 आयतों का तफसीरा जाना था। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम, जिसका तर्जुमा है, सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो पालने वाला है सारे जहान का, बेहद मेहरबान, निहायत रहम वाला। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को ज़रूर देखें। अब हम बढ़ते हैं इसके आगे की आयतों की तरफ। मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी यानी मालिक, यौमी यानी दिन, दीनी मतलब बदला। इसका तर्जमा है जो मालिक है रोज़े जज़ा का। मुराद क़यामत का दिन है जिसमें हर शख्स अपने अमाल का बदला पाएगा। लफ्ज़ मालिक मिल्क से मुस्तहक है यानी डिराइव किया हुआ है, जिसका मानी है किसी चीज़ पर ऐसा कब्ज़ा कि वो इसमें तसर्रफ करने की जायज़ कुदरत रखता हो, यानी सारी अथॉरिटी बस उसी एक मालिक की है। तफसीर कशाफ में है कि इसमें इशारा अमूम की तरफ है, यानी रोज़े जज़ा में तमाम कायनात और तमाम उमूर की मिल्कियत सिर्फ अल्लाह ही की होगी। रोज़े जज़ा की हकीकत और अक्लन इसकी ज़रूरत। अब यहाँ चंद बातें काबिल गौर है। अव्वल ये कि रोज़े जज़ा किस दिन का नाम है और इसकी क्या हकीकत है। दूसरा ये कि अल्लाह ताला की मिल्कियत तमाम कायनात पर जिस तरह रोज़े जज़ा में होगी ऐसे ही आज भी है। फिर रोज़े जज़ा की क्या खुसूसियात है, यानी इसकी क्या ख़ास बात है। पहली बात का जवाब ये है कि रोज़े जज़ा इस दिन का नाम है जिसको अल्लाह ने नेक व बद अमाल का बदला देने के लिए मुकर्रर फरमाया है। लफ्ज़ रोज़े जज़ा से एक अजीम फ़ायदा ये हासिल हुआ कि दुनिया नेक व बद आमाल की जज़ा व सज़ा की जगह नहीं, बल्कि दरअल आमाल यानी अमल की जगह, फ़र्ज़ अदा करने का दफ्तर है, सिला वसूल करने की जगह नहीं। इससे मालूम हो गया कि दुनिया में किसी को ऐश व इशरत, दौलत और राहत से माला माल देखकर ये नहीं कहा जा सकता कि वह अल्लाह के नज़दीक मकबूल व महबूब है, या किसी को रंज व मुसीबत में मुब्तला पाकर ये नहीं करार दिया जा सकता कि वो अल्लाह के नज़दीक मातूब व मकबूज है, यानी गुस्सा व खफगी या दुश्मन जाना हुआ है। जिस तरह दुनिया की दफ्तरों और कारखानों में किसी को अपना फ़र्ज़ अदा करने में मशरूफ़ मेहनत देखा जाए तो कोई अक्लमंद इसको मुसीबत ज़दा नहीं कहता, और न वो खुद अपनी मुशक्क़त के बावजूद अपने आप को गिरफ़्तार मुसीबत समझता है, बल्कि वो इस मेहनत व मुशक्क़त को अपनी सबसे बड़ी कामयाबी तसव्वुर करता है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इय्याक यानी सिर्फ तेरी, नअबुदु हम इबादत करते हैं, व इय्याक और सिर्फ तुझी से, नस्तईन हम मदद चाहते हैं। तर्जमा है, तेरी ही हम बंदगी करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। आयत इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इस आयत में एक पहलू हम्द व सना का और दूसरा दुआ व दरख्वास्त का है। नअबुदु इबादत से मुश्तक है, जिसके मानी है किसी की इंतहाई ताज़ीम व मोहब्बत की वजह से इसके सामने अपनी इंतहाई आजिज़ी और फरमान बरदारी का इजहार। नस्तईन अस्तानात से मुश्तक है, जिसके मानी है कि किसी से मदद मांगना। इंसान पर 3 हालतें गुजरती हैं, माजी, हाल, मुस्तकबिल। पिछली 3 आयतों में से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम में इंसान को इस पर मुतनब्बा यानी खबरदार कर दिया गया वो अपने माजी और हाल में सिर्फ अल्लाह ताला का मोहताज है कि इसको माजी में नाबूद से बूद किया और इसको तमाम कायनात से ज़्यादा बेहतरीन शक्ल व सूरत और अक्ल व बसीरत अता फरमाई, और हाल में इसकी परवरिश और तरबियत का सिलसिला जारी है। और मालिक यौमिद्दीन में ये बता दिया कि मुस्तकबिल में भी वो अल्लाह का ही
محتاج ہے کہ روز جزا میں اس کے سوا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا۔ اور جب ان تینوں آیتوں نے یہ واضح کر دیا کہ انسان اپنی زندگی کے تینوں دور میں اللہ ہی کا محتاج ہے، تو اس کا طبعی اور عقلی تقاضا یہ ہوا کہ عبادت بھی صرف اسی کی جائے، کیونکہ عبادت جو انتہائی تعظیم و محبت کے ساتھ اپنی انتہائی عاجزی اور تذلیل کا نام ہے، وہ کسی دوسری ہستی کے لائق نہیں۔ اس کا نتیجہ لازمی یہ ہے کہ ایک عاقل انسان پکار اٹھے کہ ہم تیرے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ اسی مقتضائے طابع کو ایاک نعبد میں ظاہر فرمایا گیا ہے، اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ حاجت رواں صرف ایک ہی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، تو اقتضائے عقلی اور طبعی یہ ہے کہ اپنے کاموں میں مدد بھی صرف اسی سے مانگنا چاہیے۔ اسی اقتضائے عقل و طبع کو وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ میں ذکر فرمایا گیا ہے۔ غرض اس چوتھی آیت میں ایک حیثیت سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے کہ عبادت و امات یعنی مدد کے لائق صرف وہی ہے، اور دوسری حیثیت سے انسان کی دعا و درخواست ہے کہ ہماری مدد فرمائے، اور تیسری حیثیت اور بھی ہے کہ اس میں انسان کو تعلیم دی گئی ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے، اور حقیقی طور پر اللہ کے سوا کسی کو حاجت روا نہ سمجھیں، اور کسی کے سامنے دست سوال دراز نہ کرے یعنی ہاتھ نہ پھیلائیں۔ اس آیت میں یہ بات بھی قابل غور ہے، ارشاد یہ ہے کہ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، ہم اپنی عبادت اور ہر دینی اور دنیاوی کام اور ہر مقصد میں صرف اللہ ہی کی مدد چاہتے ہیں۔ امام غزالی نے اپنے کتاب عربیان میں عبادت کی 10 قسمیں لکھی ہے، وہ ہے نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، تلاوت قرآن، ہر حالت میں اللہ کا ذکر کرنا، حلال روزی کے لیے کوشش کرنا، پڑوسی اور ساتھی کے حقوق ادا کرنا، لوگوں کو نیک کاموں کا حکم کرنا اور برے کاموں سے منع کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا اتباع کرنا۔ اس لیے عبادت میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنے کے معنی یہ ہو گئے کہ نہ کسی کی محبت اللہ تعالیٰ کے برابر ہو، نہ کسی کا خوف اللہ تعالیٰ کے برابر ہو، نہ کسی سے امید اللہ تعالیٰ کی طرح ہو، نہ کسی پر بھروسہ اللہ کے برابر ہو، نہ کسی کی اطاعت و خدمت اور کام کو اتنا ضروری سمجھیں جتنا اللہ تعالیٰ کی عبادت کو سمجھیں، نہ اللہ تعالیٰ کی طرح کسی کی نظر و منت منائیں، نہ اللہ تعالیٰ کی طرح کسی دوسرے کے سامنے اپنی مکمل عاجزی اور تذلیل کا اظہار کریں، نہ وہ افعال یعنی کام جیسے کہ رکوع و سجدہ کسی دوسرے کے لیے کریں، یہ انتہائی تذلیل کی علامت ہے۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، اس کے آگے کے آیت کا تبصرہ ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ اگر بولنے میں اور سمجھانے میں کمی پیشی ہوئی ہو تو میری اصلاح کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔